मसीह यीशु में आप सबकी सलामती हो। मैं खुदा का खादम पादरी राना अजमल जैकब आपके सामने खुदा के कलाम को पढ़ना चाहता हूं। जिनके पास खुदा का कलाम है वो उसे देखें। नए अहदनामा में से लूका तबीब की मार्फत खुदावंद के जिंदा कलाम में से उसका 24वां बाब और उसकी 36वीं आयत से लेकर 38वीं आयत तक हम ये हवाला देखेंगे। खुदा के कलाम में यहाँ पर इस तरह मरकूम है, वो ये बातें कर ही रहे थे कि यीशु आप उनके बीच में आ खड़ा हुआ और उनसे कहा तुम्हारी सलामती हो। मगर उन्होंने घबरा कर और खौफ खा कर ये समझा कि किसी रूह को देखते हैं। उसने उनसे कहा तुम क्यों घबराते हो और किस वास्ते तुम्हारे दिल में शक पैदा होते हैं। खुदा के कलाम के पढ़े सुने जाने पर उसकी बरकत हो, आमीन। बहरबार के खालिक मालिक जिंदा आसमानी बाप, हम तेरा शुक्र तेरी तारीफ करते हैं क्योंकि तू भला, तेरी शफकत अब्दी तेरी वफादारी पुश्तार पुश्त रहती है। तू वफादार खुदा है, तू वफादारी हमेशा अपने लोगों के साथ करता है, उनको बरकत देता है। आज की सारी बरकत के लिए, आज की सारी प्रस्तिश, आज की सारी ताजीम के लिए तेरा शुक्र करते हैं और तेरे कलाम को मांग लेते हैं। तेरे जोर तेरी कुदरत को अपनी जिंदगियों में मांगते हैं। जनाब से भरे खुदावंद तेरा शुक्र करते हैं कि तूने अपनी कलीसिया को, अपने लोगों को, मुल्क पाकिस्तान, दुनिया को अपने लिए महफूज कर रखा है। तो खुदावंद उनकी सारी बीमारी, कमजोरियों को अपने यीशु नाम से उन्हें रहाई बख्श दे, अपने खून से उन्हें पाक और साफ कर दे, ताकि तेरे लोग तेरे नाम में रहाई पाएं और कसरत की जिंदगी पाएं। तू मुझे कलाम बख्श दे, कलाम की किरणों से मनवर कर। तेरे प्यारे जलाली नाम से मांगते हैं, आमीन। आज खुदा के कलाम में हम देखते हैं कि यीशु मसीह ने अपने शागिर्दों से कहा तुम्हारी सलामती हो। सलामती के अगर लफ्जी मायने देखें तो अब्रानी जबान में शालोम यानी किसी की बेहतरी चाहना और उसकी खैरियत चाहना। और यीशु मसीह जो मेरा और आपका नजात दहिंदा है, उसने मेरी और आपकी सलामती के लिए इस दुनिया में आना कबूल किया। हम देखते हैं बाग़ अदन में इंसान को खुदा ने बड़ी सलामती के साथ अपने पास रखा था ताकि वो अबदी जिंदगी में रहे। मगर इंसान जो अपने आप को अबदी जिंदगी में, सलामती में रहना जिसने गवारा ना किया, उसने गुनाह को अपनाया और उसने अबलीस जो झूठों का बाप है, उसने उसके कहने पर अपनी ख्वाहिश को पूरा किया। अगर यूहन्ना 8:44 में देखें तो लिखा है तुम अपने बाप अबलीस से हो और अपने बाप की ख्वाहिश को पूरा करना चाहते हो, जो शुरू ही से खूनी और सच्चाई पर कायम नहीं रहता। इंसान ने उस झूठ पर बुनियाद रखी और जब उसने झूठ पर बुनियाद रखी तो खुदा के जलाल से महरूम हो गया। मेरे अजीजों, मेरे प्यारे भाइयों बहनों, आज भी दुनिया गुनाह में मुब्तला है। गुनाह मेरी और आपकी जिंदगी में नजर आता है। आज दुनिया गुनाह में, गुनाह की मजदूरी में, गुनाह की मजदूरी मौत में मुब्तला हो चुकी है। आज आप देखें कि दुनिया जो गुनाह पर गुनाह करती गई, जो बदी पर बदी करती गई, उसकी नस्ल बर्बाद हो गई। अगर हम अब्राहम और उसके भतीजे लूत को देखें
جو دونوں خدا کی رفاقت میں تھے، خدا کے کہنے پر انہوں نے سفر کیا، اور جب اس کے ابراہم اور لوط کے چرواہوں میں جھگڑا ہونا شروع ہو گیا تو ابراہم نے کہا کہ بھائی تیرا اور میرا راستہ الگ الگ کر لیتے ہیں۔ اس کے چرواہوں نے اور لوط کے چرواہوں نے اور ابراہم کے چرواہوں نے اپنے لیے اپنے اپنے راستے منتخب کیا۔ اب لوط نے اپنے لیے ہریالی کو منتخب کیا اور وہ سدوم اور عمورہ کے علاقے میں چلا گیا، جہاں پر بدی، جہاں پر گناہ، زناکاری، لونڈے بازی، حرام کاری اور بہت سارے گناہ وہاں پر موجود تھے، اور لوط وہاں پر رہنا شروع کر دیا۔ اور ابراہم سے خدا نے کیا کہا کہ آسمان اور ریت کے ذروں کو اگر گن سکتا ہے تو گن، میں تیری نسل کو اتنا بڑھاؤں گا۔ میرے پیارے بھائیوں بہنوں، جب ابراہم سے خدا ملنے کے لیے آیا تو اس نے خدا کو پہچان لیا، اور اس نے فوری طور پر آگے بڑھ کر اس کے سامنے اپنے آپ کو رکھ دیا، اور خدا نے بھی اس کی سلامتی چاہی، اور اس کی بیوی سارہ کو خدا نے برکت دی۔ میرے پیارے بھائیوں بہنوں، خدا جو سلامتی کا شہزادہ ہے، خدا جو سلامتی چاہتا ہے، مگر اس نے کہا کہ سدوم اور عمورہ کا گناہ جو ہے وہ بڑھ چکا ہے، وہاں پر میں برباد کرنے کو نکلا ہوں، اس شہر کو میں ہلاک کرنے کو نکلا ہوں۔ ابراہم نے کہا اگر وہاں پر 50 لوگ ہوں تو کیا خدا تو بخش دے گا؟ اس نے کہا ہاں میں بخش دوں گا۔ اس نے کہا 40 ہوں، اس نے کہا 40 بھی میں بخش دوں گا۔ آہستہ آہستہ اس نے 30، 20 اور 10 تک آ گیا، مگر 10 لوگ بھی وہاں پر ایماندار نہ نکلے۔ میرے پیارے بھائیوں بہنوں، ہم آگے چل کر دیکھتے ہیں کہ جب لوط کے گھر میں خدا آیا، سلامتی لے کر آیا، تو خدا نے اس سے کہا کہ جلدی کر یہاں سے نکل، مگر اس کی بیٹیاں اور اس کی بیوی اور لوط وہاں سے 4 لوگ وہاں سے نکلے، مگر بھاگتے بھاگتے خدا نے کہا کہ پیچھے مڑ کر نہیں دیکھنا، اور لوط کی بیوی نے پیچھے مڑ کر ہریالی کو، خوشحالی کو دیکھا تو وہ نمک کا ستون بن گئی۔ آج بھی میری اور آپ کی زندگی میں یہ عمل ہے، ہم لالچ کو پسند کر رہے ہیں، آج ہم موت کے منہ میں بھی ہیں، پھر بھی ہم ملاوٹ کرنا پسند کرتے ہیں۔ دودھ میں ملاوٹ، گھی میں ملاوٹ، آٹے میں ملاوٹ، ہر چیز میں ہم ملاوٹ کرنا پسند کرتے ہیں، مگر خدا کو ہم اپنی زندگی میں لینے کو تیار نہیں۔ اگر خدا کو بھی دیتے ہیں تو اس میں بھی ملاوٹ کرنا ہم پسند کرتے ہیں۔ حنانیہ اور سفیرہ کو دیکھیں، جبکہ انہوں نے خدا کے سامنے اپنے ہدیے رکھے اور پھر بھی انہوں نے اس میں ملاوٹ کی اور اپنا آدھا روپیہ انہوں نے رکھ لیا۔ میرے پیارے بھائیوں بہنوں، یسوع مسیح جو سلامتی کا شہزادہ ہے، شمعون پطرس، اس نے کہا کہ خداوند ہم کیا کریں؟ ہمیشہ کی زندگی کی باتیں تو تیرے پاس ہیں، ہمیشہ کی زندگی کی باتیں یسوع المسیح کے پاس ہے، کیونکہ وہ سلامتی کا شہزادہ ہے۔ اس نے بیماروں کو شفا دی، اس نے کوڑیوں کو پاک اور صاف کر دیا، اس نے تمام لوگوں کے گناہ صلیب پر چڑھ کر اپنے اوپر لے لیے، اور آج وہ مردوں میں سے جی اٹھا ہے۔ آج وہ فاتح یسوع ہے، اور وہ چاہتا ہے کہ اس کے لوگ وفاداری کے ساتھ اس کے ساتھ چلیں، کیونکہ وہ کہتا ہے ڈرو نہیں، گھبراؤ نہیں، موت کو میں نے شکست دی ہے، موت فتح کا لقمہ بن چکی ہے، موت پر ابلیس کا کوئی اختیار نہیں ہے، کیونکہ اس نے صلیب پر موت کو للکارا ہے۔ اس نے کہا ہے موت تیرا ڈنگ کہاں گیا؟ آج موت ایک
हारा हुआ दुश्मन है। आज कोरोना भी, ये याद रखे, कोरोना का वायरस जो है वो सलीब पर शिकस्त खा चुका है। आज यीशु ने मौत पर फतह हासिल करके कोरोना को भी शिकस्त दे दी है। आज जो यीशु मसीह पर ईमान ले आएगा उसकी सलामती होगी, क्योंकि खुदा के कलाम में लिखा है कि वो सलामती का शहजादा है। क्योंकि इंसान के गुनाहों की वजह से दुनिया में अबतरी फैल गई और सुलह और अमन सिर्फ खुदा की बख्शिश है। इसलिए मसीह मौद जो मेरा और आपका निजात दहिंदा है, वो मुझे और आपको रहाई देने के लिए आया है। आज जो गुनाह में दबे हुए हैं, जो गुनाह में धंसे हुए हैं, उनके लिए ये पैगाम है, तुम्हारी सलामती हो। यीशु मसीह आपकी सलामती चाहता है, बशर्ते कि आप अपने गुनाहों का इकरार करें, तौबा करें और खुदा के कलाम को ज्यादा से ज्यादा पढ़ें, दुआ में ठहरे, दुआए मग़फ़िरत को अपनी जिंदगी में ले लें और दुआ पर दुआ करें और कहें कि खुदा हमारे गुनाह हमें माफ कर, क्योंकि वो माफ करने में कादिर है। उसने सलीब पर कहा, आए बाप इनको माफ कर, क्योंकि ये नहीं जानते कि क्या करते हैं। खुदावंद आप सबको बड़ी बरकत दे और आपके घरानों की सलामती लाए। खुदा आपको बरकत दे, आपके घर में सलामती हो, हर किस्म की बीमारी की लानत आपके घर में से जाती रहे और खुदावंद आपको सरफराजी अता करे, मुल्क पाकिस्तान में बल्कि दुनिया में खुदा अपनी सलामती का पैगाम दे। खुदावंद आप सबको बरकत दे। आमीन। खुदा